बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तरावी के मुतल्लक़ ये सवाल है कि तरावी का वक्त कितना है और तरावी पढ़ते हुए मुसहफ़ शरीफ से या मोबाइल से देखकर कुरान शरीफ पढ़ने का क्या हुक्म है। इशा की नमाज के बाद से सुबह सादिक तक तरावी पढ़ने का वक्त है और पढ़ने की सूरतें भी इस तरह से हैं कि आप चाहें तो नमाज के बाद सारी तरावी एक नशिस्त में एक साथ पढ़ लें, इसकी भी इजाज़त होगी। अगर किसी वजह से आप सारी एक साथ नहीं पढ़ सकते और वक्फे वक्फे से पढ़ना चाहते हैं पूरी रात में, तो इस तरह भी नमाज तरावी हो जाएगी और फिर आखिर पे जाके आप वितर अदा कर लेते हैं तो पूरी रात की इबादत आपको हासिल हो जाती है। तरावी के साथ जो वितर पढ़ने का मामला है, अगर आप तरावी मुकम्मल करके उसके बाद वितर पढ़ेंगे तो भी वितर हो जाएंगे, वो भी दुरुस्त होगा। और अगर आप वितर पहले पढ़ लेते हैं यानी इशा की नमाज के बाद और तरावी बाद में पढ़ते हैं, उस सूरत में भी आपकी तरावी नमाज भी हो जाएंगी और वितर भी हो जाएंगी। ये उस शख्स के लिए होगा जो तन्हा नमाज पढ़ रहा है या ख़वातीन घर में पढ़ रही हैं, तो दोनों सूरतें उनके लिए दुरुस्त होंगी। लेकिन जो मर्द हजरात जमात के साथ नमाज पढ़ेंगे जाके, तो उन्हें फिर जमात को फॉलो करना होगा, फिर वो अपनी मर्ज़ी से ऐसा नहीं करेंगे। हाँ, अगर किसी वजह से किसी उज़र की बिना पे वो सारी नमाज नहीं पढ़ सकते और उन्हें छोड़ के घर आना पड़ता है, तो फिर जो बाकी रह गई है उनको इख्तियार होगा, वो जिस तरीके से चाहें पढ़ लें। मतलब अगर सारी नमाज उनको वहाँ नहीं मिली, मस्जिद में लेट शामिल हुए थे, कुछ तरावी पढ़ी थी और इमाम साहब ने वितर की जमात शुरू कर दी, तो वो जमात के साथ वितर पढ़ लें और बाकी तरावी चाहें तो मस्जिद में मुकम्मल कर लें, चाहें घर आके कर लें। लेकिन ख़वातीन के लिए पहली वाली सूरतें होंगी कि इन सारी सूरतों को वो फॉलो कर सकेंगी एक साथ वक्फे वक्फे से पूरी रात में, पहले वितर बाद में वितर, ये सारी सूरतें दुरुस्त होंगी और जायज़ होंगी। इनसे नमाज की अदायगी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तरावी में कुरान शरीफ पढ़ने के बारे में जो सवाल है, तो तरावी में कुरान शरीफ की तिलावत मोबाइल से देखकर या कुरान शरीफ को हाथ में उठाकर या कोई पारा हाथ में लेकर या सामने किसी चीज़ पे रख कर और उसको देखकर पढ़ना, ये याद रखिए कि अहनाफ के नज़दीक बिल्कुल दुरुस्त नहीं है और इससे नमाज फासिद हो जाएगी। अहनाफ के लफ्ज़ पे ज़रूर गौर कीजिए। मैंने पहले भी चंद चीज़ें समझाई हैं कि जो चीज़ें आप नेट पे देखते हैं और मुख्तलिफ़ पोस्ट मुख्तलिफ़ मसलक के हामिल लोगों की और मुख्तलिफ़ आइमा के फतवे होते हैं, इसी बात से हमें ये बात समझनी चाहिए कि हमें किसी इमाम का मुक़ल्लिद होना क्यों ज़रूरी है और फिर हमें उसका पता होना क्यों ज़रूरी है कि हम कौन हैं। आपको मालूम है, आप ख़ुद भी जब तालीम के लिए तशरीफ़ लाते हैं तो आपको ख़ुद नहीं पता होता कि हम किस इमाम की पैरवी कर रहे हैं, और जब किसी का हमें पता ही नहीं होगा कि हम पैरवी किसकी कर रहे हैं, तो ये भी एक रूहानी नसब है, एक जिस्मानी नसब की तरह, कि जब आपको अपने बाप दादा का ही नहीं पता तो आपकी पहचान क्या है, कौन आपको समझेगा कि आप किस कैटेगरी के लोग हैं। तो इसी तरीके से ये जो रूहानी नसब है हमारा, ये रूहानी नसब हमारे आइमा तक जाता है और ये हमें हमारे ईमान तक पहुंचाता है और उसमें मजबूत रखता है। हमारे लिए जानना ये ज़रूरी होता है कि हम किस फ़िक़्ह के पैरोकार हैं और कौन इमाम हमारे मुक़्तदा हैं जिनकी हम तक़लीद कर रहे हैं, जिनके हम मुक़ल्लिद हैं। इसके बग़ैर आपके मसाइल दुरुस्त नहीं हो सकती, आपकी इबादत दुरुस्त नहीं हो सकती, वरना ऑल टाइम आप शशो पंच का और इंतशार का शिकार होकर अपनी बातें ज़ाया कर बैठेंगे। तो मैंने ये अर्ज़ किया कि अहनाफ के मज़हब के मुताबिक मोबाइल से देखकर कुरान शरीफ पढ़ के तरावी पढ़ना या कुरान शरीफ या सिपारा लेकर उसको देखकर कुरान शरीफ पढ़ना या सामने किसी टेबल या किसी चबूतरे पे रख के जहाँ से नज़र आ रहा हो वहाँ से देखकर और उसको किसी को कह के पलटा लें सफ़ा या ख़ुद पलटें, ये सारी चीज़ें इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मज़हब के मुताबिक दुरुस्त नहीं है और इनसे नमाज फासिद हो जाती है, हमारी नमाज इससे नहीं होगी। जो लोग इस बात को आपस में आजकल लड़ाई बना रहे हैं, ये भी बहुत ज़ोर शोर से ये मसला आजकल पिछले चंद सालों से डिस्कस हो रहा है। अब मर्द हज़रात तो अपनी जगह पे हैं, वो ख़वातीन घर में जिनके तलफ़्फ़ुज़
الا ماشاءاللہ انتہائی خراب ہیں، جن کو قرآن کریم پڑھنا نہیں آتا، اور پہلے میں نے عرض کیا کہ ان کو امامت کے مسائل کا بھی نہیں پتہ ہوتا، وہ بس کھڑی ہوتی ہیں اور سبحانک اللہم سے بلند آواز سے پڑھتے پڑھتے السلام علیکم تک پہنچ جاتی ہیں، اور اسی میں وہ قرآن کریم اور 101 غلطی قرآن کریم کے تلفظ میں اوپر سے دیکھ کے پڑھنے میں بھی ہوتی ہے۔ تو یہ ان خواتین کے ساتھ بھی دھوکہ ہے جن کو جمع کر کے نماز پڑھائی جا رہی ہے، اور اپنے ساتھ بھی دھوکہ ہے کہ آپ دوسروں کو کیا تاثر دے رہی ہیں کہ آپ کے پاس علم ہے، دین ہے، آپ یہ سکھا رہی ہیں، پڑھا رہی ہیں۔ تو وہ بیچارے جو لوگ ان پڑھ ہیں، جن کے پاس علم نہیں ہے، وہ تو آپ پہ بھروسہ کیے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کس امام کے پیروکار ہیں اور کن کا کیا فتویٰ ہے۔ اب اس پہ جو عمل دیکھا جا رہا ہے اور جس کی وجہ سے یہ اختلاف لوگوں کے مابین ہو رہا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت امام شافعی، حضرت امام مالک، حضرت امام احمد بن حنبل کے نزدیک اس چیز کی اجازت ہے کہ نماز تراویح میں قرآن کریم کو اگر پڑھنا ہے تو وہ ایک دولت حاصل ہوگی تلاوت کی، اور مطلب اس سے لوگ محروم نہیں رہ سکیں گے، تو اس طریقے سے وہ تلاوت کر کے نماز تراویح پڑھ لیتے ہیں، تو وہ اجازت دیتے ہیں، اور اس کی بیس بناتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ اس عمل کو کہ آپ نے اپنے آزاد کردہ غلام ذکوان کو اس کی اجازت دی تھی کہ وہ اس طریقے سے تلاوت کرے اور آپ اس سے کے پیچھے نماز پڑھتی۔ تو اس کے اندر تو اگر ہم اس کے ثبوت لائیں گے، بحث کریں گے، تو وہ ایک طویل چیز ہو جائے گی۔ صرف اتنا مختصر سا سمجھ لیجئے کہ ہمارے بر صغیر میں، پاک و ہند میں اکثریت احناف کی ہے، اس لیے یہاں ایسا عمل دیکھنے کو کم ملتا ہے، اور جو بندہ لا کے انتشار پیدا کر کے لوگوں کے ایمان کے اندر خلل اندازی کرتا ہے، وہ انتہائی درجے کا شرپسند انسان کہلاتا ہے کہ اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور اگر ایسا فتویٰ دینا یا کسی چیز کو اوپن کرنا ہے تو پھر اس کو پوری ڈیٹیل لانی چاہیے کہ ایسا کرنا کس امام کے نزدیک درست ہے، کس امام کے نزدیک درست نہیں ہے۔ تو الحمدللہ پاکستان میں بھی اکثریت احناف کی ہے، جو لوگ حضرت امام اعظم کے پیروکار ہیں وہ ایسا عمل نہیں کریں گے، ان کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اب اگر اس پہ کوئی سوال کرے گا کہ نماز حضرت امام اعظم کی ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کی ہے، تو یہ فضول سے سوالات ہوں گے۔ جب آپ ان ضابطوں کو سیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں، تو پھر براہ کرم کسی کامل استاد کے پاس بیٹھیں جو آپ کے ذہن کو کلیئر کر سکے، آپ کے کانسیپٹ کو کلیئر کر سکے، آپ کو علم کی روشنی عطا کر سکے۔ تو بہرکیف ہر مقلد شخص کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے امام کے مسائل کو، احکام کو اور ان کی فقہ کو فالو کرے، تو اس کے مطابق ہماری نماز ایسا نہیں ہوگی۔ کیوں کہ جب آپ نماز میں کوئی ایسا کام کرتے ہیں، آپ نے اپنی فقہ کی کتابوں میں دیکھا کہ وہاں یہ لکھا ہے کہ جب آپ نماز کے اندر کوئی ایسا عمل کر رہے ہوتے ہیں جس کو دیکھ کر دیکھنے والے کو یہ نہیں لگتا کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس کو عمل کثیر کہا جاتا ہے، اور عمل کثیر سے نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ اب آپ نماز کی حالت میں ہیں اور یوں پکڑ کر آپ صفحے پلٹ رہے ہیں اور آپ موبائل کو ٹچ کر رہے ہیں بار بار اور اپنا مطلوبہ پیج اوپن کر رہے ہیں، تو یہ عمل کثیر ہے۔ امام اعظم کے نزدیک یہ عمل کثیر ہے اور آپ کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ لہٰذا اس مسئلے کو اچھی طرح سے سمجھ لیجیے، آپ وہ کیجئے جو آپ کے امام نے فرمایا ہے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم ورسولہ بالصواب۔